वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल वर्ल्ड लिटरेचर। आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है माय जर्नी ट्रांसफॉर्मिंग ड्रीम्स इनटू एक्शंस बाय एपीजे अब्दुल कलाम। अब्दुल कलाम की ये ऑटोबायोग्राफी है जिसको आज हम डिस्कस करने वाले हैं। जैसे कि हमारे सामने टाइटल है माय जर्नी ट्रांसफॉर्मिंग ड्रीम्स इनटू एक्शंस, मीन्स कि अब्दुल कलाम जो है वो अपनी जर्नी को शेयर करते हैं, उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं वो उनको शेयर करते हैं और उनके जो ड्रीम्स थे जो कि उन्होंने अपने चाइल्डहुड से देखने स्टार्ट किए थे, उन्होंने उनको रियलिटी कैसे बनाया, इस जर्नी को वो जो है ना वो इस वर्क में शेयर करते हैं। एंड उनकी इंस्पिरेशन कौन थे, उनकी फैमिली ने उनको कैसे सपोर्ट किया एंड उन्होंने अपना जो नेम है वो कैसे अर्न किया और इंडिया के वो प्रेसिडेंट कैसे बने एंड वो मिसलमैन कैसे बने, ये सब कुछ जो है ना वो इस बुक में शेयर करते हैं। तो अपना लेक्चर जो है वो हम स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग वर्क है, इसमें अब्दुल कलाम के हम एक्सपीरियंसेस को देखेंगे, इनकी वैल्यूज़ को देखेंगे, इनके स्ट्रगल को देखेंगे, इनके एजुकेशन को एंड ये मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कैसे बने, हम उस चीज़ को भी जो है वो डिस्कस करेंगे। ये जो बुक है इसको 2013 में पब्लिश करवाया गया था। एंड माय जर्नी, इसमें कलाम अपनी जर्नी बताते हैं कि इनके जो एक्सपीरियंसेस थे और इनकी जो वैल्यूज़ थी, उन्होंने कैसे जो है वो इनके करेक्टर को शेप आउट किया और इनके करियर में कैसे हेल्प की और कैसे इन्होंने जो ड्रीम्स अपने चाइल्डहुड में देखे थे उनको रियलिटी में कन्वर्ट किया। और इनका ये जो वर्क्स हैं, इनके जो भी काम हैं, इनके जो भी एक्सपीरियंसेस हैं या फिर इन्होंने जो भी नेम अपनी लाइफ में अचीव किया, वो सभी यंगस्टर्स के लिए एक इंस्पिरेशन है। वो सभी यंगस्टर्स को जो है ना वो एस्पायर करते हैं, उनको इंस्पायर करते हैं कि ऐसे ड्रीम्स जो हैं वो देखे जाते हैं, उनको रियलिटी में भी जो है ना वो कन्वर्ट किया जाता है। अब्दुल कलाम की बर्थ हुई थी 15 अक्टूबर 1931 में एंड इनकी डेथ हुई थी 27 जुलाई 2015 में। इंडियन एरोस्पेस साइंटिस्ट थे एंड स्टेटमेंट थे एंड इंडिया के 11th ईयर प्रेसिडेंट थे 2002 से 2007 तक। अब्दुल कलाम की बर्थ जो है वो एक मुस्लिम फैमिली में होती है। रामस्वरम तमिलनाडु में इनकी बर्थ होती है एंड उसके बाद ये अपनी एजुकेशन को हासिल करते हैं और इनकी एजुकेशन जो है वो फिज़िक्स में थी एंड एरोस्पेस इंजीनियरिंग में थी। अब अगर हम आज की बुक की बात करें जो कि ऑटोबायोग्राफी हम अब्दुल कलाम की डिस्कस कर रहे हैं, इसके 12 चैप्टर्स हैं और 12 चैप्टर्स में अब्दुल कलाम ने अपने डिफरेंट एक्सपीरियंसेस को डिस्क्राइब किया है। जैसे कि वो सबसे पहले जो है वो इंट्रोडक्शन देते हैं बुक में, माई जर्नी में। वो बताते हैं कि इनकी जो बर्थ है वो एक मुस्लिम फैमिली में होती है, उसके बाद ये तमिलनाडु में रहते थे और इनके फादर और इनकी जो फैमिली है वो किस तरह से इनको सपोर्ट किया करती थी और इन्होंने अपने चाइल्डहुड से जो है ना वो ड्रीम्स देखने शुरू कर दिए थे। अब वो ड्रीम्स कौन से थे? कुछ बनने के, अपना करियर बनाने के और अपना नेम जो है ना वो बनाने के। उसके बाद जो बुक का सेकंड चैप्टर है वो उसमें अपने फादर के बारे में बताते हैं कि इनके फादर जो है वो डेली मॉर्निंग वॉक के लिए जाया करते थे और जब ये अपने फादर को मॉर्निंग वॉक पर जाते देखते तो वो चीज़ इनके अंदर आई। इन्होंने क्या अपने फादर से सीखा? पंक्चुअलिटी सीखी, डिसिप्लिन सीखा। मीन्स कि जब आप किसी से इंस्पिरेशन लेते हो डिसिप्लिन की, पंक्चुअलिटी की, तो आपके अंदर भी वो चीज़ें आती हैं, तो आप भी जो है वो रेगुलरली काम करना शुरू कर देते हो, डेली बेसिस पे जो है वो काम करना शुरू कर देते हो। एंड जो बुक का थर्ड चैप्टर है उसको टाइटल दिया गया है दी बॉट। इसमें दी बॉट का एक्सपीरियंस वो शेयर करते हैं। अब्दुल कलाम बताते हैं कि इनके फादर जो कि एक मुस्लिम इमाम भी थे और वो बॉटमैन भी थे, इनके फादर ने एक बॉट बनाई थी। वो बॉट जो है वो स्टॉर्म से डिस्ट्रॉय हो गई थी। अब जब बॉट डिस्ट्रॉय हो जाती है तो इनके फादर ने जो है ना वो होप लूज़ नहीं की। मीन्स कि इनके फादर का जो फेथ था वो बहुत स्ट्रॉन्ग था, वो बहुत स्ट्रॉन्ग मैन थे। जब बोट डिस्ट्रॉय हुई तो उस कंडीशन को, इस सिचुएशन को, उस इंसिडेंट को इनके फादर ने जो है ना वो इंटेलिजेंटली डील किया और वही चीज़ अब्दुल कलाम के अंदर भी आई। वो हर मुश्किल को बहुत अच्छे से जो है ना वो हैंडल किया करते थे, इंटेलिजेंटली हैंडल किया करते थे। बुक का जो 4 पार्ट है उसको टाइटल दिया गया है अ वर्किंग बॉय एट 8। इसमें अब्दुल कलाम बताते हैं कि जब वो 8 इयर्स के थे तो उन्होंने जो है ना वो काम करना शुरू कर दिया और वो एक वर्किंग बॉय जो है वो बन गए थे। अपनी फैमिली को फाइनेंशियली सपोर्ट करने के लिए, अपनी एजुकेशन को सपोर्ट करने के लिए उन्होंने 8 इयर्स की एज से ही जो है ना वो काम करना शुरू कर दिया था। बुक का 5th चैप्टर है थ्री ग्रेट हार्ट रिजॉल्व अ प्रॉब्लम। अब यहाँ पे जो है वो अब्दुल कलाम शेयर करते हैं इनका जो स्कूल का एक्सपीरियंस है कि जब ये स्कूल में जाते हैं और ये एज अ मुस्लिम जो है ना वहाँ पे जाते हैं और जब किसी और रिलीजन का स्टूडेंट वहाँ पे आता है और उनकी उनसे फ्रेंडशिप होती है, इनको इनके फ्रेंड से जो है वो सेपरेट कर दिया जाता है। बट इनके फादर, इनके टीचर और इनके जो ग्रैंड फादर हैं वो बहुत अच्छे से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं और ये जो रिलीजियस डिफरेंस है इसको ख़त्म करते हैं और सबको एक दूसरे का फ्रेंड्स बन कर रहने की जो है ना वो एजुकेशन देते हैं। देन अब्दुल कलाम साइंस के बारे में बात करते हैं कि इनका जो साइंस की फील्ड में एक्सपीरियंस कैसा था और इन्होंने उसको कैसे ज्वाइन किया एंड वहाँ पे इनकी जो लाइफ है वो कैसी थी।
اینڈ بک کا جو 7th چیپٹر ہے وہ ہے مائی مدر اینڈ مائی سسٹر. اس میں عبدالکلام اپنی فیملی کی سپورٹ کو ڈسکس کرتے ہیں. عبدالکلام کی جو ایک اچھی بات یہ ہے کہ وہ ہمیشہ پازیٹیوٹی کی بات کرتے ہیں. وہ ان کریکٹرز کو اپریشیٹ کرتے ہیں جنہوں نے ان کے کریئر میں ہیلپ کی, ان کی جرنی میں ہیلپ کی, اور ان کی لائف میں جو ہے نا وہ ہر اسٹیپ پہ جو ہے وہ ان کی ہیلپ کی. تو یہ اسی لیے اپنی مدر اور سسٹر کا یہاں پہ جو انہوں نے نیم ہے وہ مینشن کیا ہے کہ ایک بار کیا ہوا کہ ان کی سسٹر نے اپنی جویلری کو جو ہے نا وہ بیچ دیا تھا. کس لیے؟ جسٹ عبدالکلام کی کالج کی فی کو پے کرنے کے لیے. اینڈ اسی طرح سے ان کی مدر جو ہے وہ ہاؤس وائف تھیں اینڈ وہ بھی جو ہے وہ بہت سپورٹیو تھیں. چیپٹر 8 ہے مائی فرسٹ مینٹور احمد جلال الدین. اس کے بعد جب فیملی کی سپورٹ تھی اس کو اپریشیٹ کیا, فادر کی سپورٹ تھی اس کو اپریشیٹ کیا. عبدالکلام جو ہے نا وہ اب اپنے مینٹورز کو ڈسکس کرتے ہیں. آپ کی لائف میں اچھے ٹیچرز کا ہونا بہت امپورٹنٹ ہے جو کہ آپ کو بتائیں کہ آپ کے لیے کون سے فیلڈز جو ہیں وہ رائٹ ہیں اور جس میں جو ہے وہ آپ سکسیزفل ہو سکتے ہیں, آپ کوئی اچیومنٹ جو ہے وہ کر سکتے ہیں. تو احمد جلال الدین انہی میں سے تھے جنہوں نے عبدالکلام کو لٹریچر سے انٹروڈیوس کروایا, سائنس سے انٹروڈیوس کروایا, اینڈ لٹریچر کی طرف جو ہے نا وہ عبدالکلام آئے, اس کو جو ہے وہ انہوں نے اسٹڈی کرنا اسٹارٹ کیا. نیکسٹ چیپٹر ہے وین آئی فیل. اس میں عبدالکلام بتاتے ہیں کہ پائلٹ بننے کے بعد جو میں فرسٹ ٹائم اپنے پروجیکٹ میں فیل ہوا تو میں نے اپنی ہوپ کو لوز نہیں کیا, میں نے اپنے کریئر کو اینڈ نہیں سمجھا, میں نے وہیں سے سٹارٹ لیا. کیونکہ کبھی کبھی ہمیں فیلر سے بھی جو ہے نا وہ لیسن لرن کرنا چاہیے اور ان فیلر سے آگے جو ہے نا وہ سٹیپ لینا چاہیے تاکہ جو ہے نا وہ ہم کوئی چیز اچیو کر سکیں اور ہم سکسیس کی طرف جو ہے وہ جا سکیں. نیکسٹ چیپٹر ہے مائی فیوریٹ بکس. اس میں عبدالکلام اپنی فیوریٹ بکس کو ڈسکس کرتے ہیں. نیکسٹ چیپٹر ہے اے برش ود فائر. اس میں عبدالکلام اپنے پروجیکٹس کا ایکسپیرینس شیئر کرتے ہیں کہ جب انہیں فرسٹ ٹائم اپنی اسکلز دکھانا تھیں تو انہوں نے جو ہے وہ کتنا ایکسیلنٹلی جو ہے وہ پرفارم کیا تھا. اینڈ لاسٹ چیپٹر ہے مائی مینٹور ڈاکٹر وکرم سرابائی. اس کے بعد وہ ڈاکٹر وکرم سرابائی کو اپریشیٹ کرتے ہیں جو کہ ان کے مینٹور تھے. اب ڈاکٹر وکرم سرابائی جو کہ ایک فزسٹ ہیں اور فادر آف انڈیا اسپیس پروگرام بھی ان کو کہا جاتا ہے, انہوں نے عبدالکلام کو انسپائر کیا اینڈ ان کو انٹروڈیوس کروایا انڈین اسپیس ریسرچ آرگنائزیشن سے. اب ان کی ہیلپ سے عبدالکلام نے فرسٹ انڈیجنس سیٹلائٹ لانچ کیا تھا جس کو SLV-3 بھی جو ہے وہ کہا جاتا ہے. عبدالکلام نے ڈیفینس ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ آرگنائزیشن کو جوائن کیا 1958 میں. اس کے بعد انہوں نے ڈفرینٹ پروجیکٹس پہ کام کیا اینڈ انڈیجنس سیٹلائٹ لانچ وہیکل SLV-3 بھی انہوں نے لانچ کروایا, اس پروجیکٹ پہ بھی کام کیا. اینڈ اس کے بعد جو موسٹ امپورٹنٹ ان کی لائف کی اچیومنٹ ہے وہ ان کی مسل ڈیولپمنٹ پروگرام ہے. پروگرام میں کام کر کے عبدالکلام نے بہت سے سکسیزفل میسائل سسٹم جو ہیں وہ بنائے تھے. اس پروجیکٹس میں انہوں نے بہت زیادہ جو ہے نا وہ سکسیس لی تھی, جیسے کہ اگنی آ جاتا ہے, پرتھو آ جاتا ہے. یہ کچھ امپورٹنٹ نیم ہیں میسائل کے جو کہ انہوں نے انٹروڈیوس کروائے تھے, ڈیولپ کیے تھے. سو عبدالکلام جو ہیں وہ ایک انسپریشن ہے سبھی یوتھ کے لیے, ہر ایج کے پرسن کے لیے, چاہے وہ اولڈ ایج سے بلونگ کرتے ہوں, چاہے وہ چلڈرنز ہوں یا پھر ینگسٹرز ہوں, کسی بھی فیلڈ کے لوگ ہوں. تو ہر کسی کو جو ہے نا یہ انسپائر کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنی لائف میں جو ہے وہ اپس اینڈ ڈاؤنس بھی دیکھے, بہت اسٹرگل دیکھی, لیکن اسٹرگل کی اور اسٹرگل کے ساتھ انہوں نے بتایا کہ آپ جو ہے نا وہ اپنی پرابلمس کو جو ہے وہ ریزالو کر سکتے ہو, آپ ان سب کے بعد بھی جو ہے نا وہ اپنی لائف میں بہت اچھے کام کر سکتے ہو, آپ سکسیس کو جو ہے وہ اچیو کر سکتے ہو. تو اگر آپ نے عبدالکلام کی آٹوبایوگرافی کو انڈرسٹینڈ کرنا ہے تو آپ سمپل ان کی بایوگرافی کو سب سے پہلے جو ہے وہ ریڈ کریں. ان کی برتھ کیسے ہوئی, یہ مسلم فیملی سے بلونگ کرتے تھے, ان کی فیملی کی سپورٹ کیا تھی, دین انہوں نے کون کون سے سبجیکٹس میں جو ہے وہ گریجویشن لی, اینڈ اس کے بعد یہ مسائل کی طرف کیسے آئے, سائنس کی طرف کیسے آئے, ٹیکنالوجی کی طرف کیسے آئے. تو یہ کچھ کی پوائنٹس ہیں جو کہ ان کی بایوگرافی میں ہیں. اگر آپ ان کو انڈرسٹینڈ کر لیتے ہیں تو آپ عبدالکلام کی ہر آٹوبایوگرافی کو جو ہے وہ انڈرسٹینڈ کر سکیں گے. آج کے لیکچر میں بس اتنا ہی. آئی ہوپ کہ یہاں تک یہ جو لیکچر ہے وہ آپ کو سمجھ آیا ہوگا. ویڈیو کو لائک اور شیئر اور چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی چینل.